रोज़ा इफ्तार किया, कुछ देर के बाद पानी तलब किया। इस मलूना ने पहले से जानती थी कि इफ्तार के बाद पानी तो देना है, इसने वो पूरी शीशी पानी के घड़े में डाल दी। सुनो, जज़ाकल्लाह, सब सुनो। जानते कैसा जहर था? गढ़े उस जमाने के पत्थरों से बनते थे, बहुत मोटे मोटे, लिहाजा गढ़े के अंदर क्या हाल हुआ वो तो नहीं मालूम, लेकिन अब बताता हूँ कि वो जहर कैसा था। उस मलूना ने पूरी शीशी जिसमें डाली थी उसमें से पूजा भर के पानी निकाला और ला के हसन के सामने पेश किया। हसन ने मुंह से लगा, लबों से लगाया पूजा, 2 घूंट ली, 2, पहला दूसरा, बस। यकीन जानिए मैं अपनी तरफ से एक लफ्ज नहीं कह रहा, यही रिवायत का अल्फाज है कि हसन का वजूद कांप गया, थरथरा गया और पूजा हाथ से गिर गया। जब पानी, सुनो, जब पानी कच्ची जमीन पर पड़ा है ना तो जमीन जोश मारने लगी। अब बताओ हसन के कलेजे का क्या हाल हुआ होगा। दोनों हाथों से कलेजा था, बैठ जाओ बेटा मुझे पढ़ने दो, दोनों हाथों से कलेजा था। हसन ने, ओ मलूना तूने वही किया जिसका डर था, लेकिन याद रख जिस खातिर तूने ये किया है तो अपनी मुराद को नहीं पहुंचेगी, तूने जहन्नम की आग को अपने पर वाजिब कर। बेटा बैठे रहो बाहर, सब मुझे मसाइल पढ़ने दो। आप लोग बैठ जाओ, आगे वाले बैठ जाओ, सामने वाले बैठो, बैठ जाओ बेटा, सब बैठ जाओ अपनी जगहों पे, कोई नहीं उठेगा। मुझे शहादत पढ़ने दो हसन मुश्तबा की, मुझे हसन मुश्तबा की शहादत पढ़ने दो बेटा, बिल्कुल बेचैनी ना करो। सुनो क्या हुआ, बस हसन के घर से फरियादें बुलंद हुई, हाशमियों के दरवाजे खुलना शुरू। मुझे नहीं मालूम कि पहले बहन आई है कि पहले भाई आया, बस मुझे तो ये मंजर नजर आ रहा है कि हुसैन की गोद में हसन का सर है और हसन इतनी अजियत में है कि अपने भाई को कलेजे से लगा के खींच रहे। हसन इतनी तकलीफ में, अज़ादारान हुसैन। बस हुआ ये कि ज़ैनब से कहा बहन जाओ पहले लेकर आओ, लगन लेकर आओ, बेटा बैठ जाओ, इस दरवाजे को बाहर करो, मैं नहीं उतरूंगा मिंबर से, जरी नहीं निकलेगी, शबी नहीं निकलेगी जब तक मैं शहादत नहीं पढ़ूंगा। बैठ जाओ सब इस जगह पर, ना करो लोगों के साथ ऐसा, लोगों को मसाइल सुनने दो, जिस जगह पर वो बैठ जाओ, नहीं उठाना शबी, नहीं निकालिएगा शबी जब तक मैं शहादत ना पढ़ूं। सुनो अज़ादारान हसन, सुनो अज़ादारान हसन। बहन दौड़ी दौड़ी गई, लगन लेकर आई, बज़ाहिर लगन में टुकड़े गिर रहे थे, लेकिन मैं कैसे मानूं कि लगन में गिर रहे? मुझे बताओ, जब हुसैन सुलझना से गिरे थे, लाशा जब से ते पैगंबर का उठाया होगा, लाशा जब से ते पैगंबर का उठाया होगा, खुल्द में चैन मुहम्मद को नाया होगा, खुल्द में चैन मुहम्मद को नाया होगा, लाशा जब से ते पैगंबर का उठाया होगा, सर खुले लहद से तब फातिमा निकली होंगी, सर खुले लहद से तब
فاطمہ نکلی ہوں گی، زہر جودا نے جو شبر کو پلایا ہوگا، زہر جودا نے جو شبر کو پلایا ہوگا، لاشا جب سے تھے پیمبر کا اٹھایا ہوگا، قبر میں حسن تو اس وقت ہی اترے ہوں گے، قبر میں حسن تو اس وقت ہی اترے ہوں گے، ماں نے جب دامن تطہیر بچھایا ہوگا، ماں نے جب دامن تطہیر بچھایا ہوگا، لاشا جب سے تھے پیمبر کا اٹھایا ہوگا، دل کے سب حسن نے ارمان نکالے ہوں گے، دل کے سب حسن نے ارمان نکالے ہوں گے، صحرا قاسم کو خیالوں میں لگایا ہوگا، صحرا قاسم کو خیالوں میں لگایا ہوگا، داستان حسن نے اپنی جو سنائی ہوگی، داستان حسن نے اپنی جو سنائی ہوگی، ماں نے رو رو کے کلیجے سے لگایا ہوگا، ماں نے رو رو کے کلیجے سے لگایا ہوگا، لاشا جب سے تھے پیمبر کا اٹھایا ہوگا، جو کہ مادر کے جنازے پہ نہ گھر سے نکلی، جو کہ مادر کے جنازے پہ نہ گھر سے نکلی، کیسے بیمار انہیں شام میں لایا ہوگا، کیسے بیمار انہیں شام میں لایا ہوگا، لاشا جب سے تھے پیمبر
کا اٹھایا ہوگا، لاشا جب سے پیمبر کا اٹھایا ہوگا۔ تر خون چ امن دا بادشاہ، تر خون چ امن دا بادشاہ، دل تڑپ گیا زہرا دا۔ میرے ویر نے اکھیاں میٹ لیاں، ہن تے نا تیر چلاؤ۔ میرے ویر نے اکھیاں میٹ لیاں، ہن تے نا تیر چلاؤ۔ سا رک گئے خون نہیں رکدا، سا رک گئے خون نہیں رکدا، ہویا رنگ لال آبادا۔ جدو ویکھے تیر جنازے تے اے زینب رو کرلائی، جدو ویکھے تیر جنازے تے اے زینب رو کرلائی۔ جے حال امیر دائے ہویا، جے حال امیر دائے ہویا، کی ہو سی غریب برادر۔ قسم دیا ہچکیاں سن سن کے کندھاں نال سر ٹکراوے، قسم دیا ہچکیاں سن سن کے کندھاں نال سر ٹکراوے، رو رو کے اجازت منگدا اے، رو رو کے اجازت منگدا اے، ہائے مالک کل وفادار۔ مینو حسن دا صدمہ مار گیا، شبیر نے آ کے آوازی نو، مینو حسن دا صدمہ مار گیا، شبیر نے آ کے آوازی نو۔ ہن صدمہ جھلنا باقی ہے، ہن صدمہ جھلنا باقی ہے، زینب دی پاک رضا دا۔ اس درد نو شہزی روندے نے پردے وچ مولا مہدی، اس درد نو شہزی روندے نے پردے وچ مولا مہدی۔ احمد دے کول نہ دفن ہویا، احمد دے کول نہ دفن ہویا، کیوں بچڑا شیر خدا دا۔
تر خون چ امن دا بادشاہی، تر خون چ امن دا بادشاہی، دل تڑپ گیا زہرا دا یا خدا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل، یا خدا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل، یا خدا فاطمہ کے لال کا، فاطمہ کے لال کا تیروں میں لاشا چھپ گیا، چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل، یا خدا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل، یا خدا چل پڑا واپس جنازہ، یا الہی خیر ہو، چل پڑا واپس جنازہ، یا الہی خیر ہو، زینب و کلثوم گاہے، زینب و کلثوم گاہے آنا جائے میری گاہ، چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل، یا خدا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل، یا خدا جب چنے ٹکڑے جگر کے زینب و کلثوم نے، جب چنے ٹکڑے جگر کے زینب و کلثوم نے، زینب موسر کو بھاگتے، زینب موسر کو بھاگتے کربلا یاد آ گیا، چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل، یا خدا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل، یا خدا جب ہوا داخل جنازہ بیویوں کے درمیان، جب ہوا داخل جنازہ بیویوں کے درمیان، دیکھ کر تابوت زینب، دیکھ کر تابوت زینب کا جگر پھٹنے لگا، چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل، یا خدا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل، یا خدا آ گیا تو تیر میرے دل کو یہ ارمان بھی، آ گیا تو تیر میرے دل کو یہ ارمان بھی، مصطفیٰ کے پاس نا، مصطفیٰ کے پاس نا، اس کا نواسا سو سکا، چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل، یا خدا چھا گیا تابوت
आया है निकला था जनाजा जो घर लौट के आया है निकला था जनाजा जो घर लौट के आया है आए खैबर को ले बना कैदी आए खैबर को ले बना कैदी आए के मोहम्मद पे दरवाजा गिराया है तीरों का बादल या खुदा तीरों का बादल या खुदा तीरों का बादल या खुदा तीरा के नाल जख्मी कीता तौहीद दा गवाह नूरों के आ मुसलमानों शबर दा जनाजा नूरों के आ मुसलमान दा जनाजा तीरा दे नाल जख्मी कीता तौहीद दा गवाह नूरों के आ मुसलमानों शबर दा जनाजा तीरा दे नाल जख्मी कीता तौहीद दा गवाह नूरों के आ मुसलमानों शबर दा जनाजा नूरों के आ मैयत जुल्म करना असलत सी उमैया दी असलत सी उमैया दी हमज़ादा जिगर खा गई तेरी ओ मासी माविया नूरों के आ मुसलमानों शबर दा जनाजा मैयत जुल्म करना असलत सी उमैया दी असलत सी उमैया दी हमज़ादा जिगर खा गई तेरी ओ मासी माविया नूरों के आ मुसलमानों शबर दा जनाजा जुल्म करना असलत सी उमैया दी असलत सी उमैया दी हमज़ादा जिगर खा गई तेरी ओ मासी माविया नूरों के आ मुसलमानों शबर दा जनाजा तीरा दे नाल जख्मी कीता तौहीद दा गवाह नूरों के आ मुसलमानों शबर नूरों के आ मुसलमानों शबर दा जनाजा आई बार से सकीफा वो कर लाई दफन तो वो कर लाई दफन तो हर वेले कर ले आए जानते वो देते खुद खुदा नूरों के आ मुसलमानों शबर दा जनाजा आई बारिश से सकीफा जो कर लाई दफन तो वो कर लाई दफन तो हर वेले कर रहा ऐलान वो देते खुद खुदा नूरों के आ मुसलमानों शबर दा जनाजा
مسمار شام بکیا مسمار شام بکیا سیداتے ہو رہے نے اج بھی ظلم و ستم رضا رو کیا مسلمانوں شبر کا جنازہ جیتے نے کلمہ گوا مسمار شام بکیا مسمار شام بکیا سیداتے ہو رہے نے اج بھی ظلم و ستم رضا بھولو کیا مسلمانوں شبر کا جنازہ کیا مسلمانوں شبر کا جنازہ جتا زہر کلمہ گوا تیرے تیر بھی وسائے تیرے تیر بھی وسائے تمہارے قتل ہو یا لوگوں قاسم جہائے بابا بھولو کیا مسلمانوں شبر کا جنازہ کلمہ گوا تیرے تیر بھی وسائے تیرے تیر بھی وسائے تمہارے قتل ہو یا لوگوں قاسم جہائے بابا بھولو کیا مسلمانوں شبر کا جنازہ میت ظلم کرنا فصلت سی امیادی فصلت سی امیادی تم دادا جگر کا گئی تیری او ماسی ماویہ بھولو کیا مسلمانوں شبر کا جنازہ جتا زہر کلمہ گوا تیرے تیر بھی وسائے تیرے تیر بھی وسائے تمہارے قتل ہو یا لوگوں قاسم جہائے بابا بھولو کیا مسلمانوں شبر کا جنازہ وارث سقیفہ رو کر لائی دفن تو رو کر لائی دفن تو ہر ویلے کرنے آئے لعنت وہ دیتے خود خدا بھولو کیا مسلمانوں شبر کا جنازہ رات نال زخمی کیتا توحید دا گواہ بھولو کیا مسلمانوں شبر کا جنازہ تھے ظلم کرنا خصلت سی امیادی خصلت سی امیادی تم دادا جگر کا گئی تیری او ماسی ماویہ بھولو کیا مسلمانوں شبر کا جنازہ جیتے نے کلمہ گوا مسمار شام بکیا مسمار شام بکیا سیداتے ہو رہے نے اج بھی ظلم و ستم رضا بھولو کیا مسلمانوں شبر کا جنازہ یاتے ظلم کرنا فصلت سی امیادی فصلت سی امیادی تم دادا جگر کا گئی تیری او ماسی ماویہ بھولو کیا مسلمانوں شبر کا جنازہ آئی وارث سقیفہ وہ کر لائی
اکبر دا جنازہ تیرا دے نال زخم کیتا توحید دا گواہ کیوں روکیا مسلمانوں
डाला, जनाब इमाम हसन मार डाला, जनाब इमाम हसन मार डाला, नहीं उन्होंने शाह ज़मन मार डाला, नहीं उन्होंने शाह ज़मन मार डाला, जनाब इमाम हसन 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 या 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 हसन का जनाजा घर लौट के आया है, का जनाजा घर लौट के आया है। किस किस तरह से हाल को, किस किस तरह से हाल को उम्मत ने सताया है, का जनाजा घर लौट के आया है, का जनाजा घर लौट के आया है। हाय फातिहा है बर को ले आए बना कैदी, हाय फातिहा है बर को ले आए बना कैदी, हाय बिन्ते मोहम्मद से दरवाजा गिराया है, का जनाजा घर लौट के आया है, का जनाजा घर लौट के आया है। मौला हसन के झूम के लब कहते थे आबाद, मौला हसन के झूम के लब कहते थे आबाद, हाय लबों से जिगरे हसन तश्त में आया है, का जनाजा घर लौट के आया है, का जनाजा घर लौट के आया है। हाय ज़हर ने टुकड़े किए शबर के जिगर के, हाय ज़हर ने टुकड़े किए शबर के जिगर के, हाय तीरों का बादल ताबूत पे छाया है, का जनाजा घर लौट के आया है, का जनाजा घर लौट के आया है। बरसात में तीरा की ताबूत जो आया है, बरसात में तीरा की ताबूत जो आया है, राज़ी की जलालत ने कोहराम मचाया है, का जनाजा घर लौट के आया है, का जनाजा घर लौट के आया है। नजफी तू सीना गूंगे और अश्क बहावी, नजफी तू सीना गूंगे और अश्क बहावी, ताबूत हसन के हल्के में आया है, का जनाजा घर लौट के आया है, का जनाजा घर लौट के आया है। किस किस तरह से हाल को, किस किस तरह से हाल को उम्मत ने सताया है, का जनाजा घर लौट के
کا بادل یا خدا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل یا خدا فاطمہ کے لال کا فاطمہ کے لال کا تیروں میں لاشا چھپ گیا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل یا خدا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل یا خدا چل پڑا واپس جنازہ یا الہی خیر ہو چل پڑا واپس جنازہ یا الہی خیر ہو زینب و کلثوم کا ہے زینب و کلثوم کا ہے آنا جائے میری گاہ چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل یا خدا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل یا خدا جب چنے ٹکڑے جگر کے زینب و کلثوم نے جب چنے ٹکڑے جگر کے زینب و کلثوم نے زینب موسر کو بھاگتے زینب موسر کو بھاگتے کربلا یاد آ گیا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل یا خدا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل یا خدا جب ہوا داخل جنازہ بیویوں کے درمیان جب ہوا داخل جنازہ بیویوں کے درمیان دیکھ کر تابوت زینب دیکھ کر تابوت زینب کا جگر پھٹنے لگا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل یا خدا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل یا خدا آ گیا تو تیر میرے دل کو یہ مان بھی آ گیا تو تیر میرے دل کو یہ مان بھی مصطفیٰ کے پاس نا مصطفیٰ کے پاس نا اس کا نواسا سو سکا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل یا خدا چھا گیا تابوت پہ تیروں کا بادل یا خدا ہائے خیل ٹکڑے کیے شبر اے جگر کے ہائے خیل ٹکڑے کیے شبر اے جگر کے ہائے تیروں کا بادل جو تابوت پہ چھایا ہے نکلا تھا جنازہ جو گھر لوٹ کے آیا ہے نکلا تھا جنازہ
घर लौट के आया है। हाय फातिहा खैबर को ले आ, ये बना कैदी। हाय फातिहा खैबर को ले आ, ये बना कैदी। हाय के मोहम्मद पे दरवाजा गिराया है। तीरों का बादल या खुदा, तीरों का बादल या खुदा, तीरों का बादल या खुदा। घर लौट के आया है, निकला था जनाजा घर लौट के आया है। किस किस तरह से हाल को, किस किस तरह से हाल को उम्मत ने सताया है। निकला था जनाजा घर लौट के आया है, निकला था जनाजा घर लौट के आया है। हाय फातिहा खैबर को ले आए बना कैदी। हाय फातिहा खैबर को ले आए बना कैदी। हाय बिन्ते मोहम्मद से दरवाजा गिराया है। निकला था जनाजा घर लौट के आया है, निकला था जनाजा घर लौट के आया है। मौला हसन के झूम के लब कहते थे आबाद। मौला हसन के झूम के लब कहते थे आबाद। हाय इन लबों से जिगरे फसल तश्त में आया है। निकला था जनाजा घर लौट के आया है, निकला था जनाजा घर लौट के आया है। हाय ज़हर ने टुकड़े किए शबर के जिगर के। हाय ज़हर ने टुकड़े किए शबर के जिगर के। हाय तीरों का बादल ताबूत पे छाया है। निकला था जनाजा